मुगीरा ने कहा, मैं अभी आता हूं। सिपाही कमरे से निकल गया। मुगीरा शम्मा की रोशनी में अपने बेटे के बिस्तर के करीब खड़ा होकर कुछ देर उसके मासूम चेहरे की तरफ देखता रहा। बिलाखिर उसने झुककर उसकी पेशानी को बोसा दिया। बदर ने अचानक एक झुरझुरी ली और एक हल्की सी चीख के बाद आंखें खोल दी। मैं कहाँ? उसने सहमी हुई आवाज में सवाल किया और फिर अब्बा जान कहकर मुगीरा के साथ लिपट गया। अब्बा जान, मैं आपको तन्हा नहीं जाने दूंगा, मैं आपके साथ चलूंगा। बेटा क्या हुआ? मुगीरा ने उसे अपने सीने के साथ भेजते हुए पूछा। अब्बा जान, मैंने बहुत बुरा ख्वाब देखा है। कई भेड़िए मेरा और आपका ताक़ुब कर रहे थे। आप पीछे रह गए, उन्होंने आपको पकड़ लिया। मैं आपकी मदद के लिए लौटना चाहता था, लेकिन आप ये कह रहे थे कि बदर तुम भाग जाओ। अब्बा जान, अगर आप जाना चाहते हैं तो मैं आपके साथ चलूंगा। नहीं बेटा, मुगीरा ने मगमूम लहजे में जवाब दिया। बदर ने कहा, अब्बा जान, आपने पिछले साल वादा किया था कि जब आप गरनाता जाएंगे तो मुझे अपने साथ लेकर जाएंगे। लेकिन बेटा, मैं गरनाता नहीं जा रहा, तुलैतला जा रहा हूं और वहां तुम्हें मेरे साथ कई खतरात पेश आ सकते हैं। अब्बा जान, मैं बुज़दिल नहीं हूं। बेटा, अगर मैदान जंग में जाना होता तो मैं यकीनन तुम्हें अपने साथ लेकर जाता, लेकिन तुलैतला में मेरा तन्हा जाना ही मुनासिब है। लेकिन मुझे यकीन है कि आप वहां तन्हा नहीं जाएंगे। वो कैसे? मेरा ख्वाब, अब्बा जान, आप खुद कहा करते हैं कि मेरे ख्वाब झूठे नहीं होते। मुगीरा ने कुछ सोच कर कहा, तुम अपने ख्वाब की ताबीर क्यों नहीं करते कि अगर तुम मेरे साथ गए तो हमें भेड़ियों से पाला पड़ेगा? बदर ने कुछ सोच कर कहा, अब्बा जान, आप कब वापस आएंगे? मुगीरा ने जवाब दिया, मैं अगले महीने का चांद निकलने से पहले आ जाऊंगा। लेकिन अगर मुझे किसी वजह से देर हो जाए तो मेरे पीछे ना भागना। मेरी गैर हाजिरी में तुम इस जंगल के निगहबान होगे। मैं अपने साथ ये इत्मीनान लेकर जा रहा हूं कि तुम अपने फराइज में कोताही नहीं करोगे। अगर तुमने मेरा पीछा किया तो मैं ये समझूंगा कि तुमने मेरी हुक्मदूली की है। 1 महीना गुजर गया, मुगीरा वापस न आया। चूंकि ऐसे सफरों में बाज़ औक़ात इसका हफ्तों का प्रोग्राम महीनों में तब्दील हो जाया करता था, इसलिए उसके साथियों को तशवीश ना हुई। लेकिन बदर की परेशानी में आए दिन इजाफा होता गया। उसने मजलिस शूरा के सामने तुलैतला पहले हमारे लिए उस शख्स के मुतालिक जानना जरूरी है जिसकी दावत पर वो वहां गए हैं, जिसने उन्हें तुलैतला आने की दावत दी थी। लेकिन इसमें मुरासला निगार ने अपना नाम छुपाने की बहुत सी वजूहात पेश करने के बाद ये लिखा था, अगर आप अपने हाफिजे पर जोर दें तो आप समझ जाएंगे कि मैं कौन हूं। आपसे मेरी मुलाकात अशबेलिया के करीब एक सराय में हुई थी। अफसोस के घोड़े पर सवार होने से पहले आपने मुझ पर अपना नाम जाहिर न किया और मुझे बातें करने का मौका न मिला, वरना शायद मैं साबित कर सकता कि हमारे मकासद मुख्तलिफ नहीं। पेशतर इसके कि मैं आपसे कोई बात कर सकता, आपने घोड़े को एड़ लगा दी। मैंने आपका पीछा इसलिए नहीं किया कि आपके दिल में मेरे मुतालिक शुकूक व शुबहात न पैदा हो जाएं। अगर आप तुलैतला आएं तो मुझे तलाश करने का तरीका यह है कि शहर के मशरकी दरवाजे से बाहर एक सराय है। सराय का मालिक एक पस्ता कद आदमी है जिसके निचले जबड़े के 2 दांत टूटे हुए हैं। आप उससे ये कहें कि आप एक गुमनाम दोस्त से मिलना चाहते हैं, वो आपको मेरे पास पहुंचा देगा। पेशतर इसके कि आप मुझसे मिलें, आप किसी मकाम पर अपना नाम या मकसद जाहिर न करें। ये खत तसल्ली बख्श भी था और तशवीश अंगेज भी। ताहम बदर के साथियों ने एक होशियार जासूस को तुलैतला भेज दिया, लेकिन उसकी वापसी से कबल कुर्तबा की खुफिया जमात का एक एलची आया और उसने ये अलमनाक खबर सुनाई कि मुगीरा को तुलैतला के एक चौराहे में फांसी दे दी गई है और कुर्तबा की खुफिया जमात को इस हादसे की खबर तुलैतला से आने वाले चंद ताजिरों की ज़बानी मालूम हुई है। चंद दिन बाद बदर के जासूस ने भी वापस आकर इस खबर की तस्दीक की। बदर और उसके साथियों के इस्तिफसार पर उसने बताया कि वो उस शख्स का पता नहीं लगा सका जिसने मुगीरा को तुलैतला आने की दावत दी थी। जासूस ने उन्हें बताया कि मैंने रात के वक्त सराय के मालिक के सीने पर खंजर रखकर उसे सच बताने पर मजबूर किया तो उसने बताया कि वो शहर के कोतवाल की तरफ से इस काम पर मामूर था। जासूस की बातों से बदर और उसके साथी इस नतीजे पर पहुंचे कि वो गद्दार जिसने मुगीरा को तुलैतला आने की दावत दी थी शहर के कोतवाल या गवर्नर का आलाकार था और सराय के मालिक को
जंगल का शेर पकड़ने के लिए भेंट के तौर पर इस्तेमाल किया था। आहिस्ता आहिस्ता मुगीरा के कत्ल की खबर तमाम अंदलस में मशहूर हो गई। दूर दराज के शहरों की खुफिया जमातों पर इस खबर से ऐसी मायूसी छा गई और गरनाता के अवाम ने भी ये महसूस किया कि उनका एक मजबूत बाजू टूट गया है। ताहम जंगल के मुजाहिदीन को मुगीरा के कमसिन लेकिन होनहार बेटे ने अहल साबित करके दिखाया। एक दिन सरहद के ईसाई गवर्नर ने उन पर अचानक हमला कर दिया। बद्र पीछे हटता हुआ उन्हें पहाड़ी इलाके की उन दुश्वार गुजार घाटियों में ले आया जहां उसका एक एक तीरंदाज दुश्मन के 100 सिपाहियों पर भारी था। नाजरीन, आगे बढ़ने से पहले कमेंट सेक्शन में हमें अपनी आरा से जरूर आगाह कीजिएगा कि आपको हमारी ये सीरीज कैसी लग रही है। मैं हूं ताहिर उबैद चौधरी। आइंदा आने वाली अक़साद से बाखबर रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकॉन को जरूर क्लिक कर लें। शुक्रिया। ईसाई पहाड़ों में आधी से ज्यादा फौज जाया करने के बाद जंगल की तरफ हटने लगे। जंगल में बद्र के तीरंदाज पहाड़ों की निस्बत कहीं ज्यादा खतरनाक साबित हुए और नसरानियों ने जल्द ही ये महसूस किया कि वो आग से निकलकर आतिशफशा पहाड़ के दहाने पर पहुंच गए हैं। घने दरख्तों में छुपे हुए सिपाहियों के तीरों के सामने उनकी कोई पेश न गई और वो 6000 की फौज में से सिर्फ 1500 सिपाहियों के साथ पसपा हुए। नसरानी सिपहसालार तीरों की बौछार में अपनी बची खुची जमात के साथ राह फरार इख्तियार कर रहा था कि एक दरख्त पर से बद्र के किसी सिपाही ने उसके घोड़े पर छलांग लगा दी और दोनों लुढ़कते हुए जमीन पर आ रहे। नसरानियों ने अपने सिपहसालार को एक बार गिरते देखकर दोबारा पीछे मुड़कर देखने की जुर्रत ना की। वो बदहवास होकर मुंतशिर सूरत में इधर उधर भाग निकले, लेकिन अपनी सरहद के करीब पहुंचकर उन्हें एक और तबाही का सामना करना पड़ा। बद्र के सवारों ने उनके तमाम रास्तों की नाकाबंदी कर रखी थी। उनके पीछे तीरों की बारिश और सामने चमकते हुए नेजों की दीवार थी। सिर्फ बाएं तरफ एक ढलवान थी जिस पर उन्हें बज़ाहिर कोई रुकावट नजर न आई। जो लोग तीरों और नेजों से बच निकले उन्होंने अपने घोड़े उस तरफ मोड़ दिए, लेकिन कोई आध मील भागने के बाद उनके सामने एक गहरी खड्ड थी। चारों तरफ से मायूस होकर उनमें से कोई 200 आदमी घोड़ों से कूदकर खड्ड में उतर पड़े और दूसरों ने अपनी तलवारें फेंक दी। बद्र बिन मुगीरा ने चंद सिपाहियों को खड्ड में उतरने वालों का ताक़ुब करने का हुक्म दिया और एक दस्ता असीरों की निगरानी पर मुतय्यन कर दिया। ये मार्का आफ्ताब केपली शुआ के साथ नमूदार हुआ और सपहर के करीब बद्र के 2000 सिपाही ईसाई फौज के जख्मियों और कैदियों के लिबास पहनकर और उनके घोड़ों पर सवार होकर एक बड़ी मुहिम के लिए तैयार हो चुके थे। गुरूब आफ्ताब से कुछ देर कबल सरहद पर फ्रेडिनेंट की ममलिकत के एक अहम शहर के बाशिंदे अपने फातेह जर्नैल के इस्तिकबाल की तैयारियां कर रहे थे। जब शफक की सुर्खी पर शाम की स्याही गालिब आ रही थी, दरवाजे के बुर्ज से एक सिपाही ने बुलंद आवाज में कहा, वो आ गए, काउंट सैंटियागो जिंदाबाद, काउंट सैंटियागो जिंदाबाद। चारों तरफ से सदाएं बुलंद हुईं। गिरजों की घंटियां बजने लगीं। औरतें और मर्द हजारों की तादाद में शहर के दरवाजे से बाहर जमा हो गए। शहर का बिशप उनके दरमियान फूलों के हार लिए खड़ा था। जूं जूं घोड़ों के टापों की आवाज करीब आ रही थी, खुशी के नारे बुलंद करने वालों को जोशो खरोश बढ़ रहा था। अचानक गर्द के बादलों में से एक सवार जिसके सफेद कबा हवा में लहरा रही थी नमूदार हुआ। उसने शहर के दरवाजे के करीब पहुंचकर घोड़ा रोका और पीछे देखने लगा। आन की आन में 2000 सवार दरवाजे पर जमा हो गए। अहले शहर पर थोड़ी देर के लिए सकता तारी हो गया। वो इंतहाई परेशानी की हालत में सिमट कर इधर उधर हट गए। सफेद पोश सवार ने नारे तकबीर बुलंद किया और फजा में अल्लाह अकबर की सदाएं गूंजने लगी। शहर के बिशप ने कानों पर एतबार न करते हुए सफेद पोश सवार के परचम को गौर से देखा। इस पर सलीब की बजाय हिलाल का निशान था। उसके कांपते हुए हाथों से फूलों का हार गिर पड़ा। सुनने वाले अल्लाह अकबर के नारे सुन रहे थे। देखने वाले हमलावरों के रहनुमा के हाथ में हिलाली परचम लहराता हुआ देख रहे थे, लेकिन बेशतर इसके कि वो अपनी आंखों और अपने कानों पर एतबार करके हरकत में आते। बद्र बिन मुगीरा के 2000 जांबाज खुले दरवाजे से शहर में दाखिल हो चुके थे।
کچھ دیر جب سینٹ کاؤنٹیاگو کے چند سپاہی جو جان بچا کر جنگل سے نکلنے میں کامیاب ہو گئے تھے شہر کے قریب پہنچے تو انہیں بھاگتے ہوئے شہریوں کی زبانی معلوم ہوا کہ شہر پر مسلمانوں کا قبضہ ہو چکا ہے۔ آدھی رات سے قبل بدر بن مغیرہ مال غنیمت میں سونے چاندی کے علاوہ سامان رسد اور مویشیوں کی خاصی تعداد حاصل کر کے شہر سے نکل چکا تھا۔ غنیمت کا مال 500 سواروں کے سپرد کر کے اس نے آس پاس کے چھوٹے چھوٹے شہروں اور بستیوں کا رخ کیا۔ اگلی صبح جب اس کے تھکے ہوئے سپاہی جنگل میں اپنی قیامگاہ کی طرف واپس ہوئے تو ان کے آگے آگے مویشیوں کے ریوڑ اور مال غنیمت سے لدے ہوئے گدھے اور خچر تھے۔ ان لوگوں کی قید میں گزارنی پڑے گی۔ اسے اپنے دشمن سے شدید مزاحمت کی توقع تھی، لیکن مغیرہ کی موت کے بعد اسے یہ امید نہ تھی کہ وہ اس درجہ ہوشیاری کے ساتھ اس غیر متوقع حملے کا مقابلہ کریں گے۔ اس نے دوران جنگ ایک سفید پوش سوار بجلی کے ساتھ جنگ کے ایک کونے سے دوسرے سرے تک گھوڑا بھگاتے اور اپنی فوج کے پیادہ سپاہیوں اور سواروں کو ہدایات دیتے دیکھا۔ اس نے اپنے دل میں کہا کہ ان کا نیا رہنما مغیرہ سے کسی طرح بھی کم خطرناک نہیں۔ اس نے ساری رات انتہائی بے چینی کی حالت میں کروٹیں بدلتے گزاری۔ وہ کھانا جو بدر کے آدمیوں نے اسے پیش کیا تھا ابھی تک ویسے ہی پڑا ہوا تھا۔ پہرے دار اس کے منصب کا لحاظ کرتے ہوئے اس کے ساتھ ادب و احترام سے پیش آئے، اور جب کوئی اس کی دلجوئی کے لیے زبان سے کوئی فقرہ نکالتا تو وہ بے اختیار یہ پوچھ بیٹھتا، عقاب کون تھا؟ اب وہ کہاں ہے؟ میں اسے دیکھنا چاہتا ہوں۔ مریم مقدس کی قسم وہ انسان نہیں۔ کبھی کبھی وہ غصے کی حالت میں چلا اٹھتا، اب میں واپس جا کر کیا منہ دکھاؤں گا؟ تم مجھے قتل کیوں نہیں کر دیتے؟ چونکہ قید ہوتے وقت اس نے اپنی عزت کی قسم کھا کر بھاگنے کی کوشش نہ کرنے کا وعدہ کیا تھا، اس لیے بدر کے سپاہیوں نے اسے عام قیدیوں کی طرح بیڑیاں نہ پہنائیں، نہ اسے غیر مسلح کیا گیا۔ تاہم جب اس نے اپنا خنجر نکال کر اپنے سینے میں مارنے کی کوشش کی تو ایک سپاہی نے اس کے ہاتھ پکڑ لیے اور اس کی چیخ پکار پر چند سپاہیوں نے اسے زبردستی غیر مسلح کر دیا۔ بدر کے نائب نے اس کی حفاظت کے لیے 2 پہرے دار مقرر کرتے ہوئے کہا، جب تک ہمارا امیر واپس نہیں آتا ان کی جان کی حفاظت ہمارا فرض ہے۔ اگلے دن دوپہر سے کچھ دیر قبل بدر کی واپسی پر جنگل کی خاموش فضا اللہ اکبر کے نعروں سے گونج اٹھی۔ کاؤنٹ سینٹیاگو ساری رات بے آرامی سے کاٹنے کے بعد اپنے خیمے سے باہر نکل کر ایک درخت کی ٹھنڈی چھاؤں میں سرسبز گھاس پر لیٹ کر گہری نیند سو رہا تھا۔ لوگوں کے نعرے سن کر وہ آنکھیں ملتا ہوا اٹھا۔ بدر بن مغیرہ زرہ کے اوپر سفید قبا پہنے اور آنکھوں کے سوا اپنا چہرہ نقاب میں چھپائے اس کے سامنے کھڑا تھا۔ اس کی سفید قبا پر جگہ جگہ خون کے نشان تھے۔ سینٹیاگو نے اپنے نقاب پوش شریف کو چند بار سر سے لے کر پاؤں تک دیکھنے کے بعد کہا، کاش میرے ہاتھ تمہارے چہرے کے نقاب تک پہنچ سکتے اور میں یہ دیکھ سکتا کہ مجھے اپنی زندگی میں بدترین شکست دینے والا کون ہے۔ بدر نے جواب دیا، ایک سپاہی کو فتح اور شکست سے بے نیاز ہونا چاہیے۔ یہ کہہ کر وہ اپنے ساتھیوں کی طرف متوجہ ہوا، مجھے تم سے ان سے بہتر سلوک کی توقع تھی۔ میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ ان کی قسم کا احترام کیوں نہیں کیا گیا اور ان کے ہتھیار کیوں چھینے گئے ہیں؟ بدر نے کہا، ان کا گھوڑا اور ان کے ہتھیار انہیں واپس دے دو، باقی سپاہیوں کی زنجیریں کھول دو اور ان سب کی آنکھوں پر پٹیاں باندھ کر سرحد کے پار پہنچا دو۔ سینٹیاگو نے پریشان سا ہو کر سوال کیا، کیا آپ کے سپاہیوں سے ہم یہ توقع رکھیں کہ ہمیں سرحد کے پار پہنچا کر ہم پر پیچھے سے تیروں کی بارش نہیں کی جائے گی؟ بدر نے قدرے ترش لہجے میں جواب دیا، نہیں، صرف آپ لوگوں کا شیوا ہے یہ۔ بدر کے نائب نے آگے بڑھ کر آہستہ سے کہا، لیکن میں انہیں فدیہ لیے بغیر چھوڑنے کی وجہ نہیں سمجھ سکا۔ تمہارے خیال میں فدیہ کیا ہو سکتا ہے؟ کم از کم 50,000، ہم اس سے 100 گنا زیادہ وصول کر چکے ہیں۔ جاؤ انہیں سرحد کے پار پہنچا دو۔ جب چند برس بعد ان کے خالی خزانے دوبارہ بھر جائیں گے ہم انہیں دوبارہ یہاں تشریف لانے کی دعوت دیں گے۔ اب مجھے اور میرے ساتھیوں کو آرام کی ضرورت ہے۔ بدر یہ کہہ کر قلعے کی طرف چل دیا۔ اس فتح کے بعد بدر بن مغیرہ کو سینٹیاگو کا دیا ہوا نام سرحدی عقاب آہستہ آہستہ زبان زد عام ہونے لگا۔ اس نام کے ساتھ شجاعت کے سینکڑوں افسانے منسوب ہونے لگے۔ نصرانی توہم پرست یہ کہتے تھے کہ سرحدی عقاب کوئی مافوق الفطرت انسان ہے
جسے بیک وقت باغیوں کے جنگل اور اس کے کئی کوس دور نصرانیوں کی بستیوں اور شہروں میں لڑتے دیکھا گیا تھا۔ فرڈینینڈ کی مملکت سے اس کی شہرت کی داستانیں غرناطہ تک جا پہنچیں۔ علماء نے اسے اسلام کا غازی کہا، شعراء نے عالی نسب شہزادیوں کے ساتھ اس کے عشق و محبت کے فرضی افسانے قلم بند کیے، ادیبوں نے اپنی کتابوں میں اس کی صورت اور سیرت کے مختلف پہلوؤں پر روشنی ڈالی۔ دور دراز کے چرواہے اور کسان بھی جب دن بھر کی محنت کے بعد اپنے گھروں کو واپس ہوتے تو وہ ایسی باتیں مشہور کرتے کہ انہوں نے سرحدی عقاب کو فلاں وقت فلاں جگہ دیکھا ہے۔ خوش عقیدہ لوگوں کی توجہ کا وہ مرکز بن جاتے۔ سینٹیاگو فرڈینینڈ کے چند منظور نظر بہادروں میں سے ایک تھا، اور اس کی عبرتناک شکست کے بعد اس کے دل میں جنگل کے نئے اور پر اسرار دشمن کے خلاف فوری اقدام کی خواہش پیدا نہ ہوئی۔ فرڈینینڈ نے سرحد کے پار کوئی نئی فوج بھیجنے سے پہلے اپنے سرحدی مورچوں کو مستحکم کرنے کی ضرورت محسوس کی۔ 2 سال کی تیاری کے بعد فرڈینینڈ نے فتح کی توقع سے زیادہ اپنی قوت کے مظاہرے اور لوگوں سے سرحدی عقاب کے متعلق احساس مرعوبیت دور کرنے کے لیے چند مہمیں روانہ کیں، لیکن ان حملوں کا انجام سینٹیاگو کے حملے سے مختلف نہ تھا۔ فرڈینینڈ سمجھ چکا تھا کہ سرحدی عقاب اپنے نشیمن میں بہت خطرناک ہے، لیکن اس کے پاس اتنی جمعیت نہیں کہ وہ جنگل سے باہر نکل کر اس کی سلطنت کے کسی علاقے پر قبضہ کر سکے۔ اس لیے اس نے اپنی توجہ غرناطہ کے اس آخری اسلامی سلطنت کو ختم کرنے پر مبذول کر دی، جس کے عوام نہ صرف اس کے باجگزار ہو کر رہنے کے خلاف تھے، بلکہ اپنی کھوئی ہوئی عظمت دوبارہ حاصل کرنے کے لیے ہاتھ پاؤں مار رہے تھے۔ بدر بن مغیرہ ان حالات سے فائدہ اٹھا کر اپنی طاقت کو منظم کرتا رہا۔ مختلف شہروں کی خفیہ جماعتوں کے لوگوں کو جب آہستہ آہستہ یہ پتہ چلا کہ سرحدی عقاب مغیرہ کے نوعمر بیٹے کے سوا اور کوئی نہیں، تو ان میں سے بعض شوق جہاد میں اپنا گھر بار چھوڑ کر اس کے ساتھ آ ملے۔ قرطبہ کے مہاجرین میں سے بشیر بن حسن، جس نے بہت چھوٹی عمر میں فن جراحت اور طب میں اپنے خاندان کی پرانی شہرت کو 4 چاند لگا دیے تھے، اس لیے بہت بڑا معاون ثابت ہوا۔ قرطبہ اور اشبیلیہ کے حاکم اس کے زیر علاج رہ چکے تھے۔ قسطلہ کا ولی عہد ایک مرتبہ گھوڑے سے گر کر بری طرح زخمی ہوا تو فرڈینینڈ نے اسے قسطلہ بلا بھیجا۔ ولی عہد کے شفایاب ہونے پر فرڈینینڈ اور ملکہ ایزابیلا نے اسے شاہی طبیب کا عہدہ قبول کرنے کی دعوت دی، لیکن اس نے یہ پیشکش ٹھکرا دی اور واپس قرطبہ چلا آیا۔ 2 سال بعد جب اس بدر بن مغیرہ کا خط ملا تو اس نے اپنے شاندار محل میں رہنے پر ایک مجاہد کے ساتھ جنگل کی زندگی کو ترجیح دی۔ ازغل کے ساتھ ملاقات کے 2 ماہ بعد غرناطہ کی سرحد کے چند علاقے جو سرحدی عقاب کے پہاڑ اور جنگل کے ساتھ متصل تھے، غرناطہ کے حکمران ابو الحسن نے ایک خفیہ حکم نامے کی روح سے بدر بن مغیرہ کی تحویل میں دے دیے۔ لگان کی وصولی، شعبہ عدل اور دوسرے خانگی معاملات کے ساتھ بدر بن مغیرہ نے کوئی تعلق نہ رکھا۔ تمام محکمے اس نے سرحد کے ناظم کے پاس رہنے دیے اور سرحد کی چوکیوں کا انتظام اور نئے دفاعی مورچوں کی تعمیر کا کام اپنے ہاتھ میں لے لیا۔ فوج کے چند قابل اعتماد افسروں کے سوا کسی اور کو یہ علم نہ تھا کہ ان کا سالار اعظم وہی نوجوان ہے جسے باقی اندلس کے لوگوں کی طرح غرناطہ کے مسلمان بھی سرحدی عقاب یا شاہین کے نام سے یاد کرتے ہیں۔ ایک دن سرحد کے ناظم نے سرحدی سپاہیوں کے سامنے اعلان کیا کہ اس کی درخواست پر سرحدی عقاب نے انہیں چند دن اپنے جنگل میں جن کی تربیت دینے کا وعدہ کیا ہے۔ میں تمہیں 200 کی ٹولیوں میں یکے بعد دیگرے وہاں بھیجوں گا۔ مجھے امید ہے تمہارے لیے اس کی تربیت بہت کارآمد ہوگی۔ سپاہیوں کو جنگ کے نئے طریقے سیکھنے سے زیادہ جنگل کے شاہین کو دیکھنے کی خوشی تھی۔ جنگل میں بدر بن مغیرہ کا نائب منصور بن احمد سرحدی عقاب کے بھیس میں ان کا استقبال کرتا اور انہیں چند دن جنگل اور پہاڑ کی جنگ کے نئے طریقے سمجھانے کے بعد واپس بھیج دیتا۔ غرناطہ کی سرحد کی مورچہ بندیوں کے متعلق فرڈینینڈ نے اپنے خدشات کا اظہار کیا تو ابو الحسن نے اسے کہلا بھیجا کہ یہ تمام انتظامات سرحدی عقاب کے حملے سے بچنے کے لیے کیے جا رہے ہیں۔ ابو الحسن کے اس جواب کے علاوہ فرڈینینڈ کے اطمینان کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ اس سرحد سے اس کی مملکت کے شہروں کی طرف جانے والی شاہراہوں پر آمد و رفت کی معمولی پابندیوں میں کوئی نیا اضافہ نہیں ہوا تھا۔ قرطبہ، قسطلہ اور دوسرے شہروں کے تاجر
हस्बे साबिक फर्डिनेंड के हुक्काम का परवाना राहदारी दिखाने पर इस सरहद को अबूर करके गरनाता के शहरों में जा सकते थे।